बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आसिम नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आसिम सीरीज। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट और इस्लामिक स्कॉलर मोहम्मद उसामा अली, जिनका व्हाट्सएप नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर आपको रब्ता करना है तो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अस्सलाम वालेकुम उसामा साहब, क्या हाल है, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। मैं खैरियत से हूँ। आप सुनाएं, क्या हाल है आपके? अल्लाह ताला का बड़ा करम है उसामा साहब। अच्छा उसामा साहब, आपने हमेशा एक बात की है कि खान साहब की लीगल साइड बड़ी स्ट्रांग है। लेकिन आज रात को अब तकरीबन हम अपने देखने वालों को बताएँगे कि रात के 4 बज रहे हैं और ये फैसला आया था और ये हम वीलॉग जो है सुबह अपलोड करेंगे इंशाल्लाह। आपने कहा कि लीगल साइड बड़ी स्ट्रांग है, लेकिन आज की तारीख में जब हम ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो उस वक़्त खान साहब के बारे में ये 10 साल का जो है उनकी कैद बामुशक्कत का फैसला सुनाया गया है। आप इसके हवाले से क्या बात करेंगे? एक तो हमारे देखने वालों को ये भी बता दें, दूसरा सुना है कि जब फैसला सुनाया गया तो खान साहब के चेहरे पे मुस्कुराहट भी थी और उनके चेहरे पे इत्मीनान भी था। तो इसके हवाले से भी थोड़ा-सा रोशनी डाल दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। देखें, ये जो बात है ना, मैं उस पे आज भी कायम हूँ और वो बेफिक्र रहे। सबसे पहले तो नाजरीन जितना भी फॉलो कर रहे हैं अब तक मुझे, तो कोई ऐसा सच इशू नहीं है। ये सिर्फ एक पैनिक स्विच था जो कि हलकों में जो पावर कॉरिडोर्स में बात की जाती है, सड़क पक्की करा के वोट लेने की, या कोई इस तरह के वादे, तो वो लोगों का उस वोट को अट्रैक्ट करने की बात है, जिसको ये बताया जा सके कि देखो जी, इमरान खान तो 10 साल के लिए गया, तो वोट दे के क्या करोगे, जाया ना करो वोट, इस तरह की बात। बाकी आपको पता है कि साइफर को सुप्रीम कोर्ट पहले ही कह चुकी है कि ये क्या कैसा बेबुनियाद सा, मतलब वो इसमें जान नहीं है। तो ये जैसे ही ऊपर जाएगा ये खत्म हो जाएगा। ये सिर्फ इस 2-4 दिनों का, जैसे कहते हैं ना, एक टेस्टर था जो लगाया गया। और शुक्र है अल्लाह ताला का कि कौम भी महफूज रही और हम किसी नागहानी हादसे का भी शिकार नहीं हुए। लेकिन अवाम इतनी रिलैक्स ना हो। ये जो 4-5 दिन हैं अभी, इसमें भी ऐसे ही सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करें। जैसा हम बता रहे हैं, खान साहब को कुछ नहीं हो सकता, ना उनके लीगल साइड को कोई मसला है। किसी किस्म का रोने धोने की, परेशान होने की, कई मैसेजेस आ रहे थे जी, ये खाना नहीं गुजर रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं, सब इजी हो जाए। हाँ, जो करने की बात है, उनकी हिफाजत की दुआएं करें। और मतलब उनकी जो 4-5 तारीख को एक जैसे कहते हैं कि खतरा हेल्थ वाइज, या कोई दुश्मनों की साइड से कुछ ऐसा नजर आता है, बस उसमें उनकी हिफाजत की दुआएं करें। आगे मामला जैसे कहते हैं बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, और खान साहब कभी भी रिहा होंगे। इतना ये परेशान ना हो कि वो कैद होने लगे। हम रिहाई की प्रेडिक्शन करके बैठे हैं, आप 10 साल के लिए अंदर कर रहे हैं उनको। तो अभी तो इनको हमारी कदर होगी, क्योंकि अब 10 साल की प्रतीक्षा है, वो 10 साल की जेल हुई। तो अब जब हम कहेंगे ना कि बस हो जाएंगे रिहा, तो कम से कम इनके दिल को हौसला होगा, तारीख नहीं पूछेंगे। तो इसलिए कर रहे हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। और ये जैसे ही ऊपर जाएगा ये खत्म हो जाएगा। और किसी किस्म की इसमें जरा सा भी भाव नहीं है, बिल्कुल जीरो। ठीक है। अच्छा उसामा साहब, आपने हमारे साथ जो कल वीलॉग किया था उसमें आपने ये कहा था कि इस तरह के फैसला आने के बाद हो सकता है कि इंतशार की सूरत हाल भी पैदा हो जाए और उससे इंतखाबात के ऊपर भी असरअंदाज हो सकते हैं, वो इंतखाबात हो सकते हैं डिले हो जाएं। जैसे ही ये फैसला आया, उस वक्त बैरिस्टर गौहर खान ने फौरन अनाउंस किया और उन्होंने ऐलान किया कि कारकुन मुश्तइल ना हो और कोई भी ऐसी हरकत ना करें कि खुदा ना खास्ता दोबारा 9 मई जैसा वाकया रूनुमा ना हो जाए। और बहुत ही हमने देखा कि एक गमला भी नहीं टूटा। बहुत ही पुरअमन रहे, ज़रा से मुश्तइल नहीं हुए, क्योंकि उनको पता है शायद पीटीआई को इस वक़्त ग़ालिबन वो बड़ा यकीनन जानते हैं कि 8 फरवरी को अगर इलेक्शन होते हैं, तो वो बहुत बड़ी तादाद में जीत सकते हैं। तो ये एक टैक्टिक्स, इसको भी आप समझ सकते हैं कि अगर ऐसे वक़्त में ये फैसला आया है, अगर इस वक़्त खुदा ना ख़ास्ता कुछ होता तो इलेक्शन डिले हो सकते थे? जी बिल्कुल, ये एक इसकी कोशिश भी हो सकती है कि वाले हारने वालों को फेस सेविंग मिल जाए, और जैसा है, जैसे चल रहा है, बेहतरीन की बुनियाद पे सब चले। लेकिन जो मैंने आपको बताया कि अवामी एक जो तब्दीली का टाइम में हम एंटर हो चुके हैं, तो इस दफ़ा इलेक्शन में भी ये यूनिक वे में सरप्राइज दे सकते हैं। बड़े रेबलिस अप्रोच हो सकती है, और कौम अजीब गरीब अपसेट देगी। और ये पहले फिगर या शुमारियात में या फोरकास्ट में ये इलेक्शन जो है उससे कंप्लीटली हटके होगा, अगर होगा।
آج بھی میں اپنی اس پہ موجود ہوں بات پہ. لوگ عموماً کہتے ہیں آپ نے تو کہا تھا کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے گا. تو مجھے تو جس دن تک اب صورتحال اس وقت تک مجھے لگ رہا تھا کہ 2025 میں کچھ ایسا انسیڈنٹ جیسا ایران والا معاملہ بھی ہو گیا تھا کہ کچھ ایسا ہو جائے تو اس میں یہ ڈیلے میں چلا جائے. وہ ابھی بھی یہ 4-5 دن جو ہیں یہ 4 تاریخ تک اللہ ہمیں محفوظ کرے کمر در اقرب کے بھی ہیں. اور جس طرح سے پی ٹی آئی کی ریلی کمر در اقرب میں آپ ہی کے پروگرام میں ہم نے بتائی تھی اور پھر دیکھا کہ آج تک وہ معاملہ نہیں سمٹا پی ٹی آئی کا. اسی طریقے سے کوئی خدا نہ خواستہ ان 4 تاریخ تک کوئی ایسا معاملہ نہ ہو جائے وہ بھی نہیں سمٹے گا. پھر اس کا آپ تاریخیں نہ لیجئے گا کیونکہ اس کی پھر کوئی تاریخ نہیں دے سکے گا. اگر کوئی پرووک ہو گیا تو وہ وکلا بھی ہو سکتے ہیں, وہ ججز بھی ہو سکتے ہیں, وہ عوام بھی ہو سکتی ہے, وہ پتہ نہیں کون ہے. ان میں سے یہ ساروں میں سے کوئی نہ کوئی ایسا جیسے کہتے ہیں نا کہ ہیپننگ ہو سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اسامہ صاحب، اب ہمیں یہ بھی بتا دیں کہ آپ نے بھی بتایا کہ آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ 8 فروری کو شاید نہ ہوں، لیکن ایک بہت بڑی توقع لوگ یہ کر رہے تھے کہ یہ فیصلہ غالباً 5 فروری تک آنے کے امکانات تھے. اسی طرح کے کہ ہو سکتا ہے یا تو پھانسی کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی تھیں، ان کے وکلا نے بھی کہا تھا، عمر قید کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی تھیں کہ یا 14 سال جو ہوتی ہے، لیکن 10 سال کی سزا ہو چکی ہے. یہ ایک بہت بڑی خبر تھی جس کے بعد لوگ سمجھ رہے تھے کہ اسی سے ہو سکتا ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو سکتے ہیں. ایسی کوئی خبر آ جائے، بڑی خبر خان صاحب کے حوالے سے لوگ مشتعل ہو جائیں. اب وہ تو ہم نے دیکھ لیا کہ پرامن رہا وہ سلسلہ پورا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اب الیکشن ڈیلے ہونے کی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پاکستان میں کوئی سیاسی وجہ ہو سکتی ہے یا ہمارے بارڈرز کے اوپر کچھ آپ دیکھ رہے ہیں اس طرح کے حوالات، اس طرح کے حوالے سے کچھ بتائیں گے ہمارے ناظرین کو؟ دیکھیں کچھ انریسٹ کا کچھ بھی ایسا معاملہ ود ان دا کنٹری اور آؤٹ سائڈ ابھی بھی درپیش ہے. وہ بارڈر سائڈ سے بھی ہو سکتا ہے اور وہ اچانک ہمارے اندر بھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ یا اس طرح کا کوئی اٹیک یا کوئی معاملہ وہ بھی ہو سکتا ہے جو عوام کو پرووک کر دے. لیکن ہم جیسے سکھا رہے ہیں، سب کو بتا رہے ہیں، حوصلہ رکھیں اور اپنے آپ کو بالکل جیسے کہتے ہیں نا ایک مہذب قوم کی طرح بہیو کریں. معاملات زبان سے بھی حل ہو سکتے ہیں، معاملات بیٹھ کے بھی ہو سکتے ہیں. پرانے جو جنگلی سٹائلز ہیں مال دھاڑ اور اس طرح کے وہ نہیں اڈاپٹ کرنے چاہیے. اور اسلام امن کا دین ہے، اس ساری چیز کو وہ انڈورس بھی نہیں کرتا. تو امن اسلام کیونکہ امن کا دین ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ہم خدا اور اس کے رسول کی سپرمیسی میں اپنی شب و روز گزاریں اور اس طریقے کا بہیو یا اس طریقے کا رویہ اپنائیں جو خدا اور اس کے رسول کے ہاں مقبول ہو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اسامہ صاحب، ہمارے ایک دیکھنے والے نے ہمیں آج ایک میسج کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اسامہ صاحب سے پوچھ کے بتا دیں، شروع میں جیسے ہم نے اپنے جب خان صاحب کی گرفتاری ہوئی تھی تو دعاؤں کا سلسلہ جاری کیا تھا. انہوں نے کہا کہ ان کی رہائی کے حوالے سے کوئی وظیفہ بتا دیں، کوئی ایسی دعا بتا دیں تاکہ ہم کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں اس کے لیے تو یہ ہے کہ جو دعا رہائی کے لیے وہ تو خان صاحب کو خود کرنی پڑے گی، لوگ نہیں کر سکتے. اس میں وہ پرسنلی ان کی جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ ہے کرنے کی. باقی یہ ہے کہ لوگ تو ڈیفینیٹلی سیدھی سی بات ہے کثرت سے درود پڑھ کے اس کے صدقے مانگ سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے جو اس ٹائم میں ضروری سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہر شخص کم از کم آیت الکرسی پڑھ کے ان کو دم کر دے اور ان کی حفاظت کے لیے ذرا یہ تھوڑے سے کریٹیکل ٹائم ہے تو اس میں تھوڑا سا دوبارہ سے آیت الکرسی پڑھ کے ان کو ان کے امپریشن جو بھی ذہن میں بنا کے اور اس کو دم کرے. یہ اس ٹائم کی بہترین سپورٹ ہوگی، خصوصاً یہ جو اب 4-5 تاریخ ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اسامہ صاحب، آخر میں بس ہمارے دیکھنے والوں کو مختصراً یہ بھی بتا دیں کہ آپ کو اس وقت کیا لگتا ہے، کیونکہ لوگ بڑے کنسرن ہیں خان صاحب کی صحت کے حوالے سے، ان کی جان کے حوالے سے. اس وقت آپ کو ان کے اپنے ستاروں کی روشنی میں کیا نظر آ رہا ہے؟ سیف ہیں یا کوئی ابھی رسک دیکھ رہے ہیں آپ؟ 5 تاریخ کو ہیلتھ اور کوئی اس طریقے کا مسئلہ نظر آتا ہے تو اسی لیے حفاظت کی دعا کا کہا ہے 4-5 تاریخ. اور اس کے بعد اوورال جیسے کہتے ہیں کچھ بہتری ہوگی. 13-14 میں کوئی بڑی ملاقات بھی متوقع ہے اور میں بھی اب وہ دیکھیں 13-14 کو ملاقات الیکشن ہونے کے نتیجے میں ہے یا الیکشن نہ ہونے کے نتیجے میں ہے، یہ ہے بلا بہتر. بالکل ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ سامہ صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. ناظرین، یہاں ہمارے ویلاگ کا وقت ختم ہوا. امید ہے آپ کو ہمارا آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا. ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. مجھے اور محمد اساملی صاحب کو دیں اجازت.
آخر میں ہمارا وہی پیغام ہے، مسکرائیں، پیار بانٹیں اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔